बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। MS18 न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। रुख करते हैं पंजाब के शहर उकाड़ा का। चौधरी मुजाहिद महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक उकाड़ा में डकैती की बड़ी वारदात। अख्तराबाद रोड पर डाकुओं ने लाहौर से हुजरा शाह मकीम जाने वाली मुसाफिर बस लूट ली। दर्जनों मुसाफिर लाखों रुपए नकदी, जेवरात और कीमती मोबाइल से महरूम हो गए। पुलिस थाना शेरगढ़ मौके पर पहुंच गई, तहकीकात का आगाज कर दिया। उकाड़ा में थाना शेरगढ़ के इलाके में डकैती की बड़ी वारदात। लाहौर से हुजरा वापस आते हुए अख्तराबाद और शेरगढ़ के दरमियान 6 से 7 डाकुओं ने मुसाफिर बस लूट ली। मुसाफिरों के रूप में बस में सवार डाकुओं ने तमाम मुसाफिरों को गाड़ी से उतारकर लाखों रुपए नकदी, कैश, लैपटॉप, तमाम मोबाइल्स और कीमती सामान लूट लिया। डाकू लाहौर सिटी अड्डा से मुसाफिर बनकर सवार हुए थे और वैरान जगह देखकर सबने असला निकाल लिया। असले के जोर पर वो गाड़ी को मेन सड़क से वैरान जगह फसलों में ले गए और 1 घंटे तक वारदात करते हुए तमाम मुसाफिरों को लूटते रहे। तमाम मुसाफिरों की SHO थाना शेरगढ़, DPO उकाड़ा और IG पंजाब से अपील है कि डाकुओं को फौरी ट्रेस करके गिरफ्तार किया जाए, उन्हें सख्त से सख्त सजा दी जाए और मुसाफिरों को तमाम कीमती सामान, नकदी, कैश, मोबाइल वगैरह वापस दिलवाए जाएं। ਵਜਨ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਸੀ? ਅਸੀਂ ਲੋੜ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਸੀ, ਠੋਕਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਤੇ ਬੰਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਹੀ ਆਏ ਨੇ ਜੀ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤਕਰੀਬਨ 7-8 ਬੰਦੇ ਸਨ ਜੀ। ਜਿਹੜੇ ਨੂੰ ਡਰਾਈਵਰ ਦੀ ਪਿਛਲੀ ਸੀਟ ਤੇ ਸਨ ਜੀ। ਔਰ 3 ਜਿਹੜੇ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਯਾਨੀ 3-4 ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਗਏ ਸੀ, ਟੋਟਲ ਜਿਹੜੇ 7-8 ਹੈ ਸਨ ਜੀ। ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਐਂਡ ਵਾਲੀ ਸੀਟ ਤੇ ਸਨ। ਅੱਛਾ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅਖਤਰਾਬਾਦ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਉਤਰੇ ਹਾਂ, ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਇੱਕ ਚੈਂਬਰ ਮਾਰਿਆ ਪਿਸਟਲ ਦਾ ਤੇ ਡਰਾਈਵਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਸੋਟੀਆਂ ਮਾਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕੰਨਪਟੀ ਤੇ ਪਿਸਤੌਲ ਰੱਖ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਖਾਲੀ ਫਸਲਾ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਇੱਥੇ ਗੱਡੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਲਾਈਟਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਲਾਈ ਗਏ ਨੇ, ਜੇਬਾਂ ਫਰੋਲਦੇ ਗਏ ਨੇ। ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਜਿਵੇਂ ਬੰਦੇ ਲਾਉਂਦੇ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਸਲਾਂ 'ਚ ਬਿਠਾਉਂਦੇ ਗਏ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੰਦਰੋਂ ਗੱਡੀ ਸਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ 1-5 ਦੁੱਧ ਹੀ ਲੱਗਿਆ, ਉਹਨੇ 1-5 ਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਪੁਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਲੇਟ ਪਹੁੰਚੀ, ਉਹਨੀ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਵਾਰਦਾਤ ਕਰ ਲਈ। ਸੋ ਗੱਡੀ ਉਹਨਾਂ ਬੈਕ ਕਰਾ ਕੇ ਇੱਕ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਗੱਡੀ ਦੀ ਪਰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਰੁਕੀ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਖੋਹ ਕੇ ਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਗੱਡੀ 'ਚ ਬਿਠਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਫਰਾਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਪੁਲਿਸ ਆਈ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰਾ ਵਧੀਆ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਉੱਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਵਜਨ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਸੀ? लाहौर से वापस आ रहे थे, सिटी अड्डे से बैठे हैं और वो भी सिटी अड्डे पे ही सारे 6 लोग उधर से वो बैठे हैं और बस में आके उन्होंने ये सारा आपसे कोई चीज़ ली है उन्होंने? मोबाइल ले गए और पैसे थे वो ले गए। हाँ जी, आप बताएं। वो बंदे उधर से बैठे हैं सिटी अड्डे से, हम बैठे हैं ठोकर से, तो उन्होंने हमें इधर आगे रोका अख्तराबाद से आगे, और उन्होंने ड्राइवर को रोका है, उनका गाड़ी बंद करो, उन्होंने ले गए यहाँ पे। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਛਾਣ ਵਗੈਰਾ ਕਰ ਲਓ? वो कैमरे में उनकी आई हुई हैं कुछ। ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਵੈਸੇ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ जी पहचान कुछ लोग कर सकते हैं, हमने नहीं देखा। कुछ एंड वाली सीटों में एंड वाली सीटों पे बैठे थे और कुछ ये ड्राइवर के पीछे मैं ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਡਰਾਈਵਰ ਦੀ ਬੈਠਾ ਸਭ ਖੱਬੇ ਤੇ, ਮੇਰੇ ਤਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਗੇ ਬੈਠੇ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਤਿੰਨ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਤਿੰਨੇ ਪਹਿਚਾਣ ਚਲਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਹਿਚਾਣ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਨਕਾਬ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤਾ? ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਾਸਕ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, एक दो ने मास्क पहना हुआ तो बाकी वैसे ही। ਜਿਹੜੇ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਾਲਾ ਸੀ ਮਕਸਦ हाँ ट्राउजर शर्ट पाया ਉਹਨੇ ਕਿਹਨੇ ਮਾਸਕ ਲਾਇਆ। उसे मार्ट एक वीडियो बनी आ गई है को जी ड्राइवर साहब ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੰਨਾ ਕੈਸ਼ ਸੀ ਜੀ? ਆ ਬੰਦਾ ਜੀ। मियां अनायतुल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक शाहजमाल मोहल्ला हुसैनाबाद में बारिश और घरों का पानी जोहड़ की शक्ल में जमा। जोहड़ के बाद सेरे ज़मीन पानी जहरीला, मकीनों की अक्सरियत हेपेटाइटिस में मुब्तला। शाहजमाल का बहुत बड़ा मोहल्ला हुसैनाबाद में गंदे पानी की निकासी का निज़ाम न होने की वजह से खाली प्लाट और गलियां जोहड़ की शक्ल इख्तियार कर चुकी हैं, जिसकी वजह से ज़ेरे ज़मीन पानी जहरीला और मज़र सेहत हो चुका, जिसे इस्तेमाल करके मकीन अमराज में मुब्तला हो रहे हैं। पूरे मोहल्ले की मकीनों के हेपेटाइटिस C में मुब्तला होने का खतरनाक इंकशाफ हुआ। मुतासरीन ने बताया कि साबिका और मौजूदा हुक्मरानों ने इस मोहल्ले की निकासी आप का कोई निज़ाम ना बनवाया और हर बार इस मोहल्ले के लोगों के साथ वोट लेकर खिलवाड़ किया। इलाका मकीनों ने जामिया मस्जिद के सामने शदीद एहतजाज करते हुए डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ से मोहल्ले का गंदा पानी निकालने और सीवरेज सिस्टम बनवाने का मुतालबा किया। डेरा इस्माइल खान से असद अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर डेरा, RPO डेरा, DC डेरा और DPO डेरा का मुहर्रम कंट्रोल रूम का दौरा। किसी भी मुमकिन सूरत हाल से निमटने के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम कर रहे हैं। कमिश्नर डेरा डिवीजन सफरुल इस्लाम, रीजनल पुलिस ऑफिसर डेरा अब्दुल गफूर आफरीदी, डिप्टी कमिश्नर डेरा मंसूर अरशद, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डेरा अब्दुल रऊफ बाबर कैसरानी, दीगर अफसरान ने मुहर्रम उल हराम के लिए कायम मॉनिटरिंग कंट्रोल रूम का दौरा किया। इंचार्ज मुहर्रम उल हराम कंट्रोल मोहम्मद इमरान कुंडी ने अफसरान को सिक्योरिटी मॉनिटरिंग और इंतजाम बारे ब्रीफ किया। उन्होंने अफसरान को बताया कि CCTV कैमरों की मदद से तमाम जुलूसों, मुजालिस और मुहर्रम रूट्स को मॉनिटर कर रही हैं। DPO डेरा ने कहा कि जिले भर में सिक्योरिटी इंतजाम इंतहाई सख्त
किसी भी मुमकिन सूरत हाल से निमटने के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम कर रखे हैं। तमाम अफसरान ने मुहर्रम उल हराम के सिक्योरिटी इंतजाम पर इत्मीनान का इजहार किया। ओकाड़ा से डॉक्टर मोहम्मद रफ़ी की रिपोर्ट के मुताबिक कम उम्र ताला तोड़ गैंग मुतहर्रिक। ओकाड़ा थाना एडियन की हदूद फैसलाबाद रोड पर पेंट की दुकान पर चोरी की वारदात। चोर बड़ी होशियारी से फैसलाबाद रोड पर नवीद पेंट हाउस से 4.5 लाख कैश लेकर रफू चक्कर हो गया। फुटेज में वाज़िया देखा जा सकता है कि कम उम्र चोर दुकान के अंदर बासानी दाखिल हुआ। दुकान में दाखिल होकर किस तरह काउंटर से पैसे निकाल कर फरार हो गया। फुटेज होने के बावजूद चोर पुलिस की पहुंच से दूर। दुकानदार का आला अफसरान से नोटिस लेने का मुतालबा। खबर शामिल करेंगे लोरालाई से। मियां मोहम्मद ताहिर बशीर राई की रिपोर्ट के मुताबिक अल सादात कौमी मूवमेंट के मरकजी रहनुमा सैयद मिराजान गरशीन, मरकजी जनरल सेक्रेटरी सैयद इब्राहिम शाह गरशीन, साबिक टिकट होल्डर सैयद शाह मोहम्मद खोंदई ने एक पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि अल सादात कौमी मूवमेंट किसी भी कौम या सियासी पार्टी के खिलाफ नहीं, बल्कि हमारी तंजीम का मकसद अपनी बिखरी हुई कौम को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करना है और ये प्लेटफॉर्म अल सादात कौमी मूवमेंट का है। इसलिए हम अपनी कौम के हर जवान बच्चे बूढ़े से अपील करते हैं कि वो सब अल सादात कौमी मूवमेंट के झंडे तले एक हो जाएं ताकि हमारी कौम के हकूक़ कोई लौट ना सके। उन्होंने कहा कि अल सादात कौमी मूवमेंट के तमाम बलोचिस्तान के छोटे बड़े शहरों में ज़िले काबिनी कायम की जाएंगी और दफातर खोले जाएंगे। अल सादात कौमी मूवमेंट को फाल बनाने के लिए दिन रात एक कर देंगे। हमारे दरवाजे तमाम सियासी जमातों के लिए खुले हैं और आने वाले इलेक्शन में ऐसी पार्टी से सियासी इत्तेहाद कायम करेगी जो अल सादात कौमी मूवमेंट के साथ इसके तमाम कौमी मसाइल का हल और इन मसाइल के खात्मे का पक्का वादा करेगी। बहुत जल्द अल सादात कौमी मूवमेंट के ज़रिए तमाम एक बड़ा कौमी जरगा या जलसा मुनक्किद करके अल सादात कौम के सामने हम आप अपना एजेंडा पेश करेंगे और कौम की खिदमत के लिए हर मुमकिन कोशिश करते रहेंगे। कौम दरुख ज़ाय पनामा ढेर मेहरबान हो तो गुर्द लंबा खा महमूद साहब मुश्ता ढेर शुक्रिया अदा को सब मुश्ता टेम आल पाकिस्तान अल सादात कौमी मूवमेंट इज़ा मरकज़ी रहनुमायम सैयद मिराजान ज़मानुम दी पलोलाई के मकूर दी मोर दा तंजीम चिकरी पौनी से 93 की वजूद के रागरे दी नो मोर द सैयद कौम द पारा मोर बल्कि द गर्द कौम मोर वरोने दी मोर यो कौम सलम तासुब नस्ता मोर ता नजरी वो सरको द गर्द मोर युवाई सैयद लोलाई के सर चौक प्राती जगह मोर द पारा मोहतरम दी मुदार सड़ी कदर को दर कौम इज्जत को नो मोर दा स्टेप अखस से भी चिबाई सैयद कौम परवाज़ को अल सादात कौमी मूवमेंट तंजीम नो बाबा की मोर दा अल सादात कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जा मोर गुड त्रो पाकिस्तान ज़्यादा मुताबिक मोर खुदा गुजारिश को चिबाई बार डिस्ट्रिक्ट की खपल दफ्तर क्लास द सैयद कौम द पारा और द नूर कौमों द पारा कार का वास्ते شپه ورځ وکړي نو د دې لپاره موږ دا سره ونه کړی دا مجلس مروان کړی دی د دې په لورای کې موږ دفتر خلاصو جری دفتر قریب شاه محمد صاحب موږ سره محکمه سابق شوی ټیکټ هولډر وي سایه صدیق ولیا وي خوندای دی سید دی نابل ابراهیم شاه غادي بیا زموږ مرکزی جنرال سیکرټری د سادات موومنټ کا نغاره غزموږ فضلک تارن صاحب دی سره زموږ مرکزی چیرمن دی نو موږ دا شیان ګرد موږ ور ډیسټریکټ ته په لاس ورکو دا اوس نوې سیټ اپ سره روان دی الیکشن روان دی د 2023 الیکشن په دې کې موږ باقاعده د السادات قومي موومنټ پاکستان له طرفه ځه موږ باقاعده خپل کینډیډیټ درو د صوبایي اسمبلی لپاره د قومي اسمبلی لپاره هم په لورنای کې درو هم په جوړ کې درو هم په کلاشپا کې درو هم په ترور پاکستان کې درو د نه چې موږ یو په لورنای کې درو موږ په ترور پاکستان کې درو خالی په لورنای کې نه درو نو زموږ دا مقصد دی دا ممبران دی بل نگران سیټ اپ را روان دی په نگران سیټ اپ کې زموږ د چیف سیکرټري د وزیر اعلی د وزیر اعظم د صدر دا موږ دا گزارش دی او چې دا په دې کې د سردار سید میرشاه د نگران وزیر واخلي او دا بل څه شو حنیف خوندای د نگران وزیر اعلی واخلي له د گورنر واخلي هغه د
دوی خپل کار دی ودې دا خلک ایمانداره دي د دغو دامن صاف دي سردار میرشاه پلار سردار زمان شاه نومېدی د زکات چرمې وې په لورلای کې دننه دا شرطیزي کار کې پر دې باندې څوک یې وخت کرپشن هم نه نشي اړولی دغه رنګه زوی دی دغه رنګه ایمانداره دی نو زموږ له دا موجوده ګورنمنټ ته دا ګزارش دی چې دا د سید قوم نمایندګي به هم په وشي او ایمانداره سړی هم دی په نګران ګورنمنټ کې پکار دا دی چې ګورنمنټ ایمانداره خلک راولي غله خلک نه راولي نو دا د دې دپاره هم دا نن ایم پرپس کاورج موږ کړی دی د دې ځای دپاره مو هم کړی دی او بل دغه دی چې وایي دلته له دا درس څلوېښت کلو سره له سید قوم سره ناجایز روان دي لورلای کې ولې یوه مرکه له سید قوم بغیر نه ده سوي چې ځلولي بیا وراسي د سید دروازه وټکي هغه صاحب ته راځه ما خو نن پلانی بستری دی له ما سره لاړ شه دا خلک بیا د سید عزت کوي سید ته خدای مقام ورکړی دی خدای عزت ورکړی دی د استاد تر وزارتو د استاد تر وزیر اعلیتوب موږ ته د خپل سیدي یو په زره ښه ده موږ ته د خپل سید باندې دونه فخر کوو خاص چې اوس ما د وزیر اعظم پر کرسۍ کښېنې زه دومره نه یم خوشحاله لکه د سید قوم نمایندګي چې کوم لکه په دغه زه خوشحاله یم نو دا واره د سید قوم اتحاد اتفاق وکړي دلته په دا لوړی کې 3.5 زره ووټه دي موږ خپل سړی درو که البته موږ نه سو ګټلی پیښې دي وروره سیاسي پارټیان یې اتحاد سره کوي ګډ جوړ سره کوي موږ به هم د تحریک کیسه سو اتحاد به ورسره وکړو بیا دوی له زموږ پاک کې واخله بیا موږ د دوی پاک کې واخلو دا خو بیا د بیا خبره ده دا خو د مخکې خبرې دي پر مخ به راځي موږ نو اوس هم له ډاکټر باري دی پیسای دا خوارکۍ په دا 15 کاله دی رګړې خوري تر دا ګوډو ډاکټرانو سینیره دی دی ناستې قرار وروره میډیکل افسر تر د جونیره خلک را روان دي وروره نیمه ډیچو دي نیمه ایم اس دي نیمه څنګه دي هلکه څنګه دا باري سره ناجایزه کوي په یو سر کواسي چې دا صحیح دی دارنګه سزا یې که موږ ته میلاولي وسایت قوم ته موږ قطعا وروره د یوه سړي حمایت هم نه کوو خپل الیکشن کوو که 15,000 وټاخو که 10,000 وټاخو وروره له ناصره سره کوو له ترینو سره کوو له پنجابي سره کوو له بلوڅ سره کوو له سرکي سره کوو له بابوزي سره کوو له وطک سره کوو چې ساید لخوا له موږ دا منفي خلاف کارونه کړي زه دا ټایم چیرې وم زه په کوم ځای کې یم باري په کوم ځای کې دی پیګه چې موږ ورته چې 1200 وټه درکړل پیګه دا سزا موږ ته میلاوږي دارنګه خو موږ نشو برداشتولی دارنګه خو موږ د یو چا حمایت هم نه کوو موږ خپل سید درو که 1 وټاخو که 0 وټاخو که 15 وټاخو کلک دروځو وروره پر دا شي باندې موږ دا د نن پرس کانفرنس کړی دی له ما سره شاه محمد صاحب هم ناست دی سید ابراهیم شاه غشین صاحب هم ناست دی زما په څنګ باندې مرکزي جنرال سیکرټري دی شاه محمد صاحب هم مرکزي ممبر دی زه د مرکزي کمیټې ممبر یم موږ بهار ډسټرکټ ته دا اختیارات ورکوو که په هر ډسټرکټ کې دوی څنګه فیصله کوله مطلب اوس کله دلته په لوډای کې مطلب موږ پوزیشن کمزوری دی الیکشن نشو ګټلی مثال موږ مخامخ د یو چا حمایت کوو بیا دا موږ خپل ډسټرکټ کابینه چې ده دا به موږ له یو ځای ټاکو چې باید موږ له منا سره حمایت کوو له تور سره موږ له تور ملګرتیا کوو له پښتونخوا ملګرتیا کوو له د NP ملګرتیا کوو هغه به بیا موږ پر مخ باندې پوزیشن کوي نو موږ به بیا د هغه سړي سره به بیا موږ مطلب ګټ جوړ کوو وسلام ډېره مهرباني अब तक के लिए इतना ही देखते रहिए MS 18 न्यूज़।